alaikum. My name is Seher Shabir and I am going to present the topic Sunnah as a source of law. अब हम देखते हैं कि सुन्ना होता क्या है. तो सुन्ना का जो मीनिंग है बेसिकली अरेबिक वर्ड सुन्ना का जो मीनिंग है वो है वेल डिफाइंड पाथ विच इज़ बीइंग फॉलोड अगेन एंड अगेन, यानी कि जिसको लोग बार बार फॉलो करें. फॉर एग्ज़ाम्पल कोई रस्म, कोई रिवायत, कोई तरीक़ा कार ऐसा राइज हो गया हो जो बार बार फॉलो किया जा रहा हो. जिस तरह कुरान पाक में है वर्ड यूज़ हुआ है सुन्नतुल अव्वलीन, इसका मतलब है पहलों का तरीक़ा कार जो पहले करते थे. ठीक है, पहले लोग, पहले ज़माने के लोग जो करते थे, यानी कि अगेन एंड अगेन. उसके बाद अगर हम इसका शरई मीनिंग देखें, इस्लाम में स्पेसिफ़िकली जिस चीज़ के लिए ये वर्ड यूज़ किया गया है सुन्ना, वो है द सेइंग्स, एक्ट्स एंड अप्रूवल्स ऑफ हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी कि आप वसल्लम के कौल, अमाल और आप वसल्लम का किसी चीज़ को जायज़ करार देना, चाहे वो अपने इशारे से हो या अपने एक्सप्रेशन से हो या जेस्चर से हो, वो क्या कहलाता है हमारे पास इस्लाम में सुन्नत. सुन्ना की जो है हमारे पास काइंड्स भी होती हैं और सुन्ना की दो काइंड्स हैं मेनली. ठीक है, नंबर वन है अकॉर्डिंग टू इट्स नेचर, कि जो सुन्नत है वो किस नेचर की है, उस मुताबिक उसको जो है वो डिवाइड किया गया है आगे फर्दर. और नंबर टू जिस बेस पे उसकी डिवीजन हुई है वो है अकॉर्डिंग टू द चेन ऑफ ट्रांसमिशन. चेन बेसिकली ये होती है ना, जो जिन लोगों के थ्रू हदीस आगे पहुंचती है. जिस तरह हम सुनते हैं कि फ़लाँ ने फ़लाँ से रिवायत की, फ़लाँ ने फ़लाँ से रिवायत की, और फिर आखिर में जाते जाते जो फाइनल बंदा होता है आप वसल्लम ने बात बेसिकली उससे की होती है, उससे आगे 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 आते आते ट्रांसमिट हुई होती है हदीस. तो इन बेसिस पे जो है वो हदीस जो सुन्ना है उसकी कुछ काइंड्स हैं. तो अगर हम देखें सुन्ना की टाइप्स अकॉर्डिंग टू इट्स नेचर, तो वो हमारे पास आ जाती हैं तीन टाइप्स: सुन्नत अल कौल, सुन्नत अल फ़ेल और सुन्नत अल तकरीरी. सुन्नत अल कौल में ये होता है कि आप वसल्लम के जो भी फरमान हैं, सेइंग्स हैं, नरेशंस हैं, उसमें वो इंक्लूडेड होते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल कि आप वसल्लम ने झूठ बोलने से मना फरमाया उनकी सेइंग है, ठीक है, नरेशन है, तो वो किस में आएगा, सुन्नत अल कौल में. इसी तरह सुन्नतुल फ़ेल में ये आ जाता है कि आप वसल्लम के जो भी आमाल हैं, डीड्स हैं, प्रैक्टिसेस हैं, वो सारी किसके अंदर इंक्लूड हो जाएंगी, सुन्नत अल फ़ेल में. ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल आप वसल्लम रात को तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते थे, ठीक है, तो वो सारा क्या हो जाएगा, सुन्नत अल फ़ेल. फिर आ जाती है सुन्नत अल तकरीरी. सुन्नत अल तकरीरी में ये होता है कि किसी भी एक्ट जो आप वसल्लम के सामने हुआ हो, आप वसल्लम ने अपने जेस्चर या अपने अमल से उसको जो है वो एक्सेप्ट किया हो या फिर ओमिट किया हो. फॉर एग्ज़ाम्पल एक दफ़ा आप वसल्लम के सामने एक शख्स था, ठीक है, हज़रत कैस बिन अमर से रिवायत है, उन्होंने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को सुबह नमाज के बाद 2 रकते नमाज़ पढ़ते हुए देखा, तो फरमाया कि सुबह की नमाज़ तो 2 रकत है. तो उस आदमी ने जवाब दिया कि मैंने फ़र्ज़ नमाज से पहले की 2 रकतें नहीं पढ़ी थी, इसलिए अब पढ़ रहा हूँ. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर ख़ामोश हो गए, यानी कि इसकी इजाज़त दे दी. खामोशी नीम रज़ा होती है, तो आप वसल्लम ने खामोश रहे यानी इसकी इजाज़त दे दी. अगर ना खामोश रहते, अगर उसको मना करते, तो फिर वो क्या हो जाता, वो चीज़ बैन हो जाती. लेकिन खामोशी से मुराद क्या है कि इट वाज़ राइट. तो ये किसके अंडर आ जाएगा, सुन्नत अल तकरीरी के अंडर. अब अगर हम नेक्स्ट जो टाइप है सुन्नत की डिवीज़न की, वो अगर देखें अकॉर्डिंग टू द चेन ऑफ ट्रांसमिशन, ठीक है, चेन्स जो होती हैं ट्रांसमिशन की, किस किस के थ्रू हो के हदीस आगे पहुंची, उसको अगर हम देखें तो उसके मुताबिक हमारे पास 2 टाइप्स आ जाती हैं. ठीक है, विच इज़ नंबर 1 इज़ हदीस मुत्तसिल और नंबर 2 है हदीस मुरसल. अब हदीस मुत्तसिल जो होती है, ठीक है, मुत्तसिल का मतलब होता है जोड़ के रखना, किसी चीज़ का आपस में कनेक्टेड होना. ठीक है, तो हदीस मुत्तसिल वो हदीस होती है जिसकी जो चेन ऑफ नरेशन होती है वो कंप्लीट होती है, यानी कहीं पे मिसिंग नहीं होती. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर जिस भी सहाबी ने या जो है वो रिवायत की है हदीस, उनके बीच में जितनी भी चेन है, जितने भी लोगों ने उसको आगे फॉरवर्ड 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 किया, वो सारी चेन क्या है, कंप्लीट है. तो इसको आप क्या कहोगे, हदीस मुत्तसिल. फिर इसकी आगे फर्दर टाइप्स होती हैं. नंबर 1 है हदीस मुतवातिर. ठीक है, मुतवातिर मीन्स होता है किसी भी चीज़ में तवातुर या कॉन्टीन्यूटी का होना. तो जब सारे के सारे नरेटर्स जो हदीस के हैं, जिन्होंने हदीस को नरेट किया है, ठीक है, वो सेम अल्फाज के साथ, सेम कॉन्टीन्यूटी के साथ जो है वो बग़ैर किसी फ़र्क के हदीस को रिवायत करेंगे. सारे के सारे जो नरेटर्स थे चेन में, ठीक है, जो क्योंकि ऊपर हमने पढ़ा कि हदीस मुत्तसिल क्या होती है, जिसकी चेन कंप्लीट हो नरेटर्स की. अब नरेटर्स जो हैं उस चेन के अंदर,
ان سب کا اتفاق ہو اس حدیث کے صحیح ہونے پہ، اس حدیث کے ورڈنگز پہ اتفاق ہو، ٹھیک ہے، تو وہ کیا کہلائے گی؟ حدیث متواتر۔ اور پھر یہ اتفاق دو طرح کا ہو سکتا ہے، اسی بیس پہ متواتر کی دو طرح کی ٹائپس بھی ہیں، لفظوں پہ اتفاق ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے اس کے معنوں پہ اتفاق، یعنی کہ تواتر لفظی اور تواتر معنوی۔ اب تواتر لفظی میں یہ ہوتا ہے کہ جو نیریٹرز ہوتے ہیں اس حدیث کے، اس اسپیسیفک حدیث کے، وہ حدیث کے ورڈز پہ ایگری کرتے ہیں کہ ہاں میں نے بھی یہی سنا ہے، ایسا ہی فرمایا تھا، یہی ورڈز تھے۔ اور تواتر معنوی میں کیا ہوتا ہے کہ جو نیریٹرز ہوتے ہیں حدیث کے، وہ حدیث کے میننگز پہ جو ہے وہ اتفاق کرتے ہیں، لیکن ورڈز آگے پیچھے ہو سکتے ہیں۔ اکثر حدیث آپ نے سنی ہوں گی کہ جس میں سیم حدیث دو ڈفرینٹ لوگوں سے روایت ہے اور دو الگ الگ ورڈز ہیں، لیکن میننگ حدیث کا کیا ہے؟ سیم ہے۔ تو ورڈز میں ڈفرینس ہو سکتا ہے، ورڈز شاید سیم نہ ہو دو الگ الگ نیریٹرز کے، لیکن جب میننگ پہ وہ اکتفا کریں، ٹھیک ہے، تو وہ کیا ہو جائے گا؟ تواتر معنوی۔ اب حدیث متصل کی حدیث متواتر کے علاوہ اور بھی دو ٹائپس ہیں، ایک تو ہے حدیث المشہور اور ایک ہے حدیث الاحد۔ حدیث متواتر ہم پڑھ چکے ہیں، ٹھیک ہے۔ حدیث المشہور یہ ہے کہ جب کسی بھی حدیث کو دو سے زیادہ لوگ نیریٹ کریں، ٹھیک ہے، یا کوئی گروپ نیریٹ کرے، تو وہ کیا ہوگا؟ حدیث مشہور کہلائے گی۔ اور حدیث احد کیا ہوتی ہے؟ احد ورڈ سے ہی ظاہر ہے، احد مینس ایک، ٹھیک ہے۔ تو جس کو ایک یا دو لوگ سٹارٹنگ سے لے کر اینڈ تک جو اس کی چین ہے نریشن کی، اس میں ایک یا دو لوگ ہوں، ایک یا دو لوگ نیریٹ کریں، تو وہ کیا کہلائے گی؟ حدیث احد۔ اب حدیث کی چینز کی بیس پہ جو اس کا آرڈر، چینز کی آرڈر کی بیس پہ جو اس کی سیکنڈ ڈویژن ہے وہ ہے حدیث مرسل، ٹھیک ہے۔ تو حدیث مرسل کیا ہوتی ہے؟ حدیث مرسل بیسیکلی یہ ہوتی ہے کہ جو ساری چین ہے نیریٹرز کی، اس میں سے جب وہ کمپلیٹ نہ ہو، ٹھیک ہے، پہلی والی کیا تھی؟ حدیث متصل، جس میں کنیکٹڈ تھے سارے آپس میں نیریٹرز۔ حدیث مرسل میں کیا ہے کہ جو چین ہے حدیث کی، اس میں نیریٹرز کا نام مسنگ ہو، ٹھیک ہے، اور بہت سے نام مسنگ ہوں، تو وہ انکمپلیٹ لک دیتا ہے ایک طرح سے وہ چین، تو اس چین کو آپ کیا کہتے ہو؟ حدیث مرسل، ٹھیک ہے۔ اور کسی بھی حکم میں اس طرح کی حدیث کو امپلیمنٹ کرنا جو ہے وہ کیا ہے؟ اس پہ ڈس ایگریمنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم یہ ڈسکس کرتے ہیں کہ سننا کو اتنی اتھارٹی کیسے ہے، کیونکہ بیسک تو ہمارے پاس جو گائیڈ لائن ہے وہ قرآن ہے، بینگ اے مسلم۔ تو سننا کو کس نے اتھارٹی دی؟ تو سننا کو خود قرآن ہی نے اتھارٹی دی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ سورہ النساء کی آیت نمبر 80 میں فرماتے ہیں کہ جو کوئی آپ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا، اسی نے صحیح معنوں میں اللہ کی اطاعت کی۔ ہی ہو اوبیز ہز پروفٹ، دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم اوبیز اللہ۔ تو یہاں سے ہمیں پتہ چلا کہ سننا کو ہم کیوں فالو کریں یا کیوں اتھارٹی دیں، یا اسلامک لاء میں اس کا مقام کیوں ہے اتنا بلند، کیونکہ قرآن خود جو ہے وہ اس کو اتھارٹی دے رہا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتا ہے لیجسلیٹو فنکشن آف سننا۔ تو فنکشن جو سننا میں ہے، لیجسلیشن میں جو سننا کا فنکشن ہے، لیجسلیٹو فنکشن آف سننا، اس میں اس کی یہ امپورٹنس ہے کہ کوئی بھی جیورسٹ، ٹھیک ہے، یعنی لا میکر جب لیجسلیشن کرنے لگتا ہے تو سب سے پہلے وہ قرآن کو دیکھتا ہے، یعنی کہ سب سے جو فور موسٹ سورس ہے، ٹھیک ہے، لا کی، وہ اوبیسلی قرآن ہے۔ اب جب وہ قرآن کو دیکھتا ہے تو قرآن بہت سی چیزوں کو کمپریہینڈ کرنے میں ناکام ہے، یعنی کہ ناکام نہیں ہے ایسا جب ہم کہہ سکتے، لیکن یہ ضرور ہے کہ بہت سی چیزوں کی جو وضاحت ہے وہ قرآن میں نہیں ہے، تو اس کے لیے ہمیں حدیث کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو کوئی جیورسٹ بھی جب قرآن کو ریسرچ کرے گا کسی بھی لیجسلیشن کے لیے، تو اس کو ضرورت ہوگی کہ وہ سننا سے رجوع کرے، کیونکہ سننا بیسیکلی قرآن کی ایکسپلینیشن ہی ہے، ٹھیک ہے۔ سننا کوئی نئی چیز نہیں ہے، سننا کیا ہے؟ بیسیکلی قرآن ہی کی ایکسپلینیشن ہے۔ اس کے علاوہ ہم کیوں قرآن اور سنت کو یوز کریں، کیوں قرآن اور سنت کو ہم یوز کریں لاء میں، تو اس کا بھی ریفرنس جو ہے وہ ہمارے پاکستان کے 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل نمبر 227 میں ہے، جس کے مطابق یہ مینشن کیا گیا ہے کہ جتنے بھی لاز ہیں وہ سب قرآن اور سنت کے اکارڈنگلی بنائے جائیں گے اور ان کے اگینسٹ آپ نہیں جا سکتے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ لاء میں تو لکھا ہوا ہے کہ آپ نے سننا اور قرآن کے اکارڈنگلی چلنا ہے، تو اب بیسیکلی اسلامک لیجسلیشن میں رول کیا ہے سننا کا، فنکشنز کیا ہیں اس کے، یہ دیکھتے ہیں ہم۔ تو نمبر 1 جو فنکشن ہے سب سے پہلے وہ ہے انٹرپریٹیو، پھر ہے سپلیمنٹری فنکشن،
एंड द थर्ड वन इज़ डेरिवेटिव फंक्शन। तो सबसे पहले हम देखते हैं इंटरप्रिटेटिव फंक्शन को। अब जो इंटरप्रिटेटिव फंक्शन है बेसिकली सुन्ना का, वो ये है कि इंटरप्रिटेटिव लेजिस्लेशन होती है एक टाइप, जिसमें आप ये करते हो कि आप कोई भी प्रेसिडेंट यानी कि कोई भी नज़ीर या मिसाल ले डाउन करते हो, कहाँ से, कुरान के ओरिजिनल टेक्स्ट को इंटरप्रेट करके। नाम से ही जाहिर है कि आप क्या करते हो, इंटरप्रेट करते हो किसको, कुरान के ओरिजिनल टेक्स्ट को, और वहाँ से फिर आप जो है वो लेजिस्लेशन में क्या लाते हो, एक नज़ीर, मिसाल या प्रेसिडेंट लाते हो। अब सुन्ना क्या करती है कि इंटरप्रेट करने में कुरान के ओरिजिनल टेक्स्ट को सुन्ना दो तरह के फंक्शंस परफॉर्म करती है। नंबर वन है जनरल रूल को स्पेसिफिक करना। कुरान बेसिकली एक जर्नल बात करता है, ओवरऑल व्यू देता है, उसको स्पेसिफाई कौन करता है, सुन्ना करती है। फॉर एग्ज़ाम्पल कुरान में एक जर्नल हुक्म है, ठीक है, इनहेरिटेंस की डिवीजन का, ठीक है, जिसको आप मीरास कहते हो, वरासत कहते हो, उसकी डिवीजन का क्या है, कुरान में हुक्म है कि अपने रिश्तेदारों को देनी है, उनका आपकी इनहेरिटेंस पे हक है। अब सुन्ना क्या करती है, स्पेसिफाई कर देती है कि अगर आपका कोई नॉन मुस्लिम रिश्तेदार है तो वो आपकी इनहेरिटेंस पे उसका कोई हक नहीं है। तो इस जर्नल हुक्म को स्पेसिफाई किसने किया, सुन्ना ने। जो नंबर बी या नंबर 2 फंक्शन है इंटरप्रिटेटिव फंक्शन में सुन्ना का, वो है इम्प्लिसिट को एक्सप्लेन करना। इम्प्लिसिट बेसिकली अनक्लियर चीज़ें होती हैं, जिस तरह एक ब्लर सा कुछ व्यू होता है जो आपको क्लियरली समझ नहीं आ रहा होता। तो कुरान में कुछ अहकाम ऐसे हैं जो अगर आप सुन्ना से हेल्प ना लो तो आपको इम्प्लिसिट या अनक्लियर या डाउटफुल रहेंगे वो। फॉर एग्ज़ाम्पल कुरान में ये फरमाया गया है कि हलाल खाओ, हराम से बचो, और कुछ स्पेसिफिक चीज़ों को हलाल और हराम करार दिया गया है, लेकिन एक पूरी जो लिस्ट है बाकायदा जिसको हम शरीयत में मानते हैं हलाल हराम, कुरान में आपको वो कहीं नहीं मिलेगी। तो उस इम्प्लिसिट को किसने एक्सप्लेन किया, किसने एक्सप्लिसिट बनाया उसको, सुन्ना ने, ठीक है, जो कि हमें क्लियरली डिटेल्स बताती है कि हलाल कौन कौन सी चीज़ें हैं और हराम कौन कौन सी चीज़ें हैं। उसके बाद आपके पास आ जाता है सप्लीमेंट्री फंक्शन। तो सप्लीमेंट्री फंक्शन, तो सप्लीमेंट करना के बेसिकली मतलब होता है किसी चीज़ को कंप्लीट करना या इन्हेंस करना, ठीक है। अब सुन्ना कैसे सप्लीमेंट करती है कुरान को, तो उसका नंबर 1 वे है सप्लीमेंटेशन बाय द वे ऑफ एक्सप्लेनेशन, ठीक है। यानी कुरान का कोई भी हुक्म है तो उसको क्या करती है सुन्ना, एक्सप्लेन करती है। फॉर एग्जांपल कुरान में हुक्म है नमाज़ पढ़ने का, उसको अब एक्सप्लेन कौन करता है कि कितनी रकत हैं, कितनी सुन्नतें हैं उसमें, टाइमिंग्स क्या है नमाज की, वो सारा कुछ आपको कौन एक्सप्लेन करता है, कौन सप्लीमेंट करता है, कौन कंप्लीट करता है, सुन्ना। इसी तरह जो सेकंड फंक्शन है सप्लीमेंट्री फंक्शन में सुन्ना का, वो है सप्लीमेंटेशन बाय द वे ऑफ क्वालिफिकेशन, यानी कि क्वालिफाई करना कि ये हुक्म किस किस पे लागू होता है। फॉर एग्जांपल कुरान में हुक्म है कि हर चोर के, चाहे वो मर्द है औरत, उसका हाथ काटा जाए। अब क्वालिफाई कौन होगा हाथ कटने के लिए, वो हमें सुन्ना बताती है कि एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ निसाब या स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ मनी अगर किसी ने चुराई है तो ही उसका हाथ कटेगा, वरना वो हाथ कटने के लिए अगर उस अमाउंट से कम उसने चुराई है तो एलिजिबल नहीं होगा। तो ये क्वालिफाई किसने किया इस हुक्म के लिए कि किसका हाथ कटेगा, किस चोर का नहीं कटेगा, ये क्वालिफाई करती है सुन्ना। इसी तरह नंबर 3 जो मेथड है सप्लीमेंट्री फंक्शन में सुन्ना का, वो है सप्लीमेंटेशन बाय द वे ऑफ एक्सेप्शन, यानी कि कुछ अहकाम से कुछ लोगों को एक्सेप्ट कर देना या कुछ चीज़ों को एक्सेप्ट कर देना, मुस्तस्ना करार दे देना। फॉर एग्जांपल इस्लाम हमें हुक्म देता है, कुरान में हुक्म है कि ज़बा करके चीज़ों को खाना चाहिए, ठीक है, जिस भी जानवर को आप खाओ ज़बा करके खाओ। लेकिन फ़िश जो है उसकी एक्सेप्शन है, फ़िश को आप ज़बा करके नहीं खाते, वो पानी से आप निकालोगे मर जाएगी तो आप उसको खा सकते हो। तो उसमें हमारे पास क्या आ जाती है, उसकी एक्सेप्शन आ जाती है। उसके बाद हमारे पास आ जाता है डेरिवेटिव फंक्शन। अब डेरिवेटिव फंक्शन नाम से ही जाहिर है कि आप इसको डिराइव करते हो, ठीक है, यानी कि जो हुक्म है कुरान में ऑलरेडी प्रेजेंट होता है, आप उसको एक्सप्लेन नहीं कर रहे, आप उसको इंटरप्रेट नहीं कर रहे, आप बेसिकली उसको डिराइव कर रहे हो और उसके थ्रू रूल डिराइव कर रहे हो, ठीक है। सुन्ना के थ्रू आप क्या कर रहे हो, वहाँ से रूल ले रहे हो, यानी हुक्म कुरान में मौजूद है लेकिन आप सुन्ना की हेल्प लेके उस हुक्म को एक रूल की शक्ल दे रहे हो, ठीक है। और ये डिफरेंट होता है ऑब्वियसली इंटरप्रेटिव और सप्लीमेंट्री से। इसमें आप बेसिकली किसी भी कुरानिक हुक्म को या कुरानिक ऑर्डर को आप रूल आउट करते हो, कैसे, सुन्ना के ज़रिए डिराइव करते हो, आप उसको वहाँ से आप उसको अखज़ करते हो कि आप वसल्लम ने अपनी लाइफ में ये किया, ये रूल बन गया, कुरान में भी ये हुक्म है, उसमें कोई इम्प्लिसिटी या कोई उसमें एम्बिग्विटी आपके पास नहीं होती।
پھر ہمارے پاس یہ کوشچن رائز ہوتا ہے کہ کیا ہر سننا کو آپ سورس آف لا لے سکتے ہو؟ تو اس کا آنسر یہ ہے کہ ہر سننا سورس آف لا نہیں بن سکتی، کیونکہ صرف وہی سننا سورس آف لا بنے گی جس کا لیگل کانٹینٹ ہوگا. ٹھیک ہے، لیگل کانٹینٹ سے مراد یہ ہے کہ وہ صحیح ہوگی، اس پہ سب کا اتفاق ہوگا، کوئی ضعیف حدیث نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، اور جس طرح ہم نے پڑھا کہ اگر چین بروکن ہوگی تو بھی کیا ہوگی، اس طرح حدیث مرسل میں تھی، چین نیریٹرز کی بروکن تھی، مسنگ تھے بیچ میں، تو اس کو بھی جیورسٹ یوز نہیں کرتے ایز اے سورس آف لا، کیونکہ اس میں ایمبیگوٹی آ جاتی ہے. تو صرف وہی سننا سورس آف لا بننے کے لیے ایلیجیبل ہوگی جس کی جو اوتھینٹسٹی جس کی جو ہے وہ کیا ہوگی، کنفرمڈ ہوگی آپ کو. پھر کچھ کنڈیشنز ایسی بھی ہوتی ہیں جس میں آپ حدیث جو ہے وہی اوریجنل لا بن جاتی ہے. پہلا تو کیا ہے آپ کے پاس کہ سب سے پہلے آپ دیکھتے ہو قرآن کو وائل لا میکنگ. قرآن میں اگر کوئی چیز ایکسپلین نہیں ہوئی بھی تو آپ اس کو سننا سے ہیلپ لیتے ہو، لیکن اگر ایک کوئی حکم ہے، ٹھیک ہے، وہ قرآن میں موجود ہی نہیں ہے سرے سے، تو پھر آپ کیا کرتے ہو، پھر آپ جو ہے وہ حدیث سے ہیلپ لیتے ہو، اور پھر حدیث ڈائریکٹلی اینڈ ڈائریکٹلی کیا بن جاتی ہے، اوریجنل لا بن جاتی ہے. یعنی کہ جس طرح فار ایگزامپل قرآن میں دو لوگوں کے آپس میں زنا یا ایڈلٹری کرنے کی سزا کیا ہے، کوڑے. ٹھیک ہے، 100 کوڑے. لیکن اگر یہ رول آ جائے، اگر آپ کے پاس یہ سچویشن آ جائے کہ دو شادی شدہ لوگوں نے جو ہے وہ زنا کیا ہو، تو اس کے بارے میں قرآن میں رولنگ نہیں ہے. اس کے بارے میں ہمیں حدیث بتاتی ہے کہ ان کو کیا ہوگا، سٹون ٹو ڈیتھ، یعنی کہ رجم ہوگا. رجم والی آیات قرآن میں نہیں ہے. تو پھر اس طرح شادی شدہ لوگوں کو رجم کرنا، یہ لا کہاں سے آیا ہمارے پاس؟ یہ لا ہمارے پاس بیسیکلی حدیث سے آیا. تو اس کیس میں کیا ہوگا کہ حدیث اوریجنل لا بن جائے گی، کیونکہ اس بارے میں کوئی بھی حکم رجم کے بارے میں قرآن میں نہیں ہے. پھر ہم دیکھ لیتے ہیں کہ قرآن اور سنہ کی آپس میں ریلیشن شپ کیا ہے. تو قرآن بیسیکلی انسان کی زندگی کا جو ہے وہ ایک رہنما ہے، اور انسان کو زندگی گزارنے کے رولز یا پرنسپلس پرووائڈ کرتا ہے، اور سنہ کیا کرتی ہے، ان پرنسپلس کو ایکسپلین کرتی ہے، بہت ہی ایفیشینٹلی، بہت ہی اچھے سے ایکسپلین کرتی ہے. اس کے علاوہ سنہ جو ہے قرآن کو ایلیبوریٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے، ایکسپلینیشن کا ہی مطلب اس میں آ جاتا ہے، اور انٹرپریٹ کرتی ہے اس کے میننگ کو کہ یہ کس کس موقع پہ کس کس کے لیے کہا گیا، کیونکہ ہر حکم ہر انسان کے لیے نہیں ہوتا، کچھ ایکسیپشنس بھی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، فار ایگزامپل نماز آپ پہ فرض ہے، لیکن بے ہوش انسان اگر ہے تو وہ نماز نہیں پڑھ سکتا. ٹھیک ہے، اگر آپ سفر میں ہو تو آپ نماز شارٹ کر لو گے. تو یہ ساری ہمیں جو آتی ہیں ہمارے پاس جو بھی ایکسیپشنس ہیں، ٹھیک ہے، تو سننا بہت اچھے سے انٹرپریٹ کرتی ہے اور ایلوبریٹ کرتی ہے قرآن کو. لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ سننا قرآن کے اگینسٹ جاتی ہے کہیں پہ. سننا اور قرآن آپس میں انٹر ریلیٹڈ اور انٹر کنیکٹڈ ہیں. ٹھیک ہے، بس سننا کیا کرتی ہے، قرآن کے احکام کو مزید ایکسپلین کرتی ہے، ایلوبریٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے، اور ان کو سمجھنے میں ہمارے لیے آسانی کرتی ہے. اس کے بعد ہم دیکھ لیتے ہیں کہ سننا اور حدیث میں ڈفرینس کیا ہوتا ہے بیسیکلی. تو سب سے پہلے اگر آپ میننگ میں آ جائیں، اس کا میننگ کا ڈفرینس دیکھیں. حدیث میں حدث جو ورڈ ہے اس کا مطلب ہوتا ہے بات یا کہانی. ٹھیک ہے، عربک جو ورڈ ہے، تو حدیث میں صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں، سینگز آ جاتی ہیں، جبکہ سنہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہر عمل بھی آ جاتا ہے، چاہے وہ باتوں کے ذریعے ہے، چاہے وہ تقریری ہے. ٹھیک ہے، ہر چیز میں عمل بھی آ جاتا ہے. اگر ہم اسکوپ دیکھیں اس کا، ٹھیک ہے، کہ کتنے کس فیلڈ کو کور کرتی ہے، تو سننا اوبیسلی بگر ہے اسکوپ میں، حدیث نیروور ہے، کیونکہ ہم نے پیچھے پڑھا کہ اس میں صرف سینگز ہیں آپ علیہ وسلم کی. اور اگر آپ علیہ وسلم کی موسٹلی آپ حدیث دیکھیں تو اس میں صرف سینگز نہیں ہیں، اس میں اعمال بھی ہیں، فعل بھی ہیں، حدیث تقریری بھی ہے. ٹھیک ہے، تو زیادہ اسکوپ اوبیسلی پھر سننا ہی کور کرے گی. پھر اگر آپ اس کے دیکھیں ایلیمنٹس، تو سننا جو ہے وہ ایک کمپلیٹ، ایک ہولی اینڈ سولی ایک آرگن ہے، اور حدیث اس کا ایک ایلیمنٹ ہے، کیونکہ سننا میں سب آ جاتا ہے، قول بھی، عمل بھی، فعل بھی، تقریر بھی. لیکن حدیث میں صرف قول آتا ہے، اور وہ کیا ہے، سننا کا ایک برانچ ہے یا پھر ایک ایلیمنٹ ہے. اب اگر آپ اس کو کلیکشن میں دیکھیں کہ کلیکٹ، جس طرح آپ کے پاس ایک مجموعہ ہوتا ہے حدیث کا، ڈفرینٹ بکس ہیں حدیث کی، صحیح بخاری، صحیح مسلم، یہ ساری کیا ہیں، حدیث کی کلیکشنز ہیں. تو حدیث کی آپ کے پاس کلیکشن ہوتی ہے اور حدیث کمپائل بھی ہو جاتی ہیں. لیکن جو سننا ہے، ٹھیک ہے، ضروری نہیں ہے کہ ہر سننا کی آپ کے پاس کلیکشن ہو یا کمپلیشن ہو. تو یہ ڈفرینس ہے بیسیکلی حدیث اور سننا میں. اب ہم چلتے ہیں اپنے کنکلوژن ریمارکس کی طرف. تو کنکلوژن بیسیکلی ہم نے سارا جو اخذ کیا اس پریزنٹیشن سے وہ یہ ہے کہ سننا جو ہے وہ ایک سیکنڈ پرائمری سورس ہے اسلامک لاء کی. فرسٹ پرائمری سورس کیا ہے، قرآن ہے. ٹھیک ہے، اور پھر سننا کیا ہے، سیکنڈ پرائمری ریسورس ہے. کیوں؟ کیونکہ قرآن میں جو ڈیفیکلٹ ورڈز ہیں یا جو چیزیں آپ کو سمجھ نہیں آتی یا جو چیزیں جرنل ہیں،
ان کو اسپیسیفک کون کرتا ہے, ان کو سمجھاتا کون ہے ہمیں, ان کو ہمیں انٹر لنک کون کر کے دیتا ہے, سننا. اور یہی سننا کا بیسک ایم ہے کہ ہم قرآن کو اچھے سے سمجھیں اور اپنی لائف میں امپلیمنٹ کریں. سو دیٹس آل فار ٹوڈے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن اور سنت کو سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینک یو فار ہیونگ می.